रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने एक बच्ची पेश हुई, एक यहूदी ने उसके सर के ऊपर पत्थर मारा हुआ था, अभी जिंदा थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके सामने लोग लाते गए, इसने तुझे मारा, इसने मारा, इसने मारा, हत्ता कि यहूदी के जब ऊपर पहुंचे तो बच्ची ने सर इस बात में हिला दिया, हाँ यही मेरा कातिल है। कितनी देर लगी, कितना वक्त लगा उसको कत्ल को, उसके कातिल को उसी वक्त सजा देते हुए चंद लम्हों के बाद उसको सजा सुना दी गई। यहाँ पे मुजरम इकरार जुर्म भी कर ले। मैं आईजी इस्लामाबाद से कहना चाहता हूँ, आपको आईजी पंजाब का तर्ज अमल अपनाना चाहिए जो उन्होंने लाडी गैंग के सरगुनाह के साथ अपनाया, इस मुल्ज़म के साथ भी वही तर्ज अमल अपनाना चाहिए। जस्टिस एट द स्पॉट होना चाहिए। ये क्या मामला है? 109 के दफात लगाई जा रही है, बाप को मुलव्वस किया जा रहा है, माँ को मुलव्वस किया जा रहा है, गार्ड को मुलव्वस किया जा रहा है, और लोगों के ऊपर ये शो किया जा रहा है कि शायद मुकदमा सही डायरेक्शन में चल रहा है। हरगिज नहीं। आपको भी पता है, हमें भी पता है, कानून के अंदर जब किसी बेगुनाह को मुकदमे में मुलव्वस किया जाता है तो मुकदमा कमजोर होता है, मजबूत नहीं होता। ठीक है, उनको जुर्म का पता था, हो रहा है, लेकिन वो कातिल नहीं है। जो बंदा कातिल है, इकरार जुर्म कर रहा है, उसको तो सजा दो। उनको मुआवन होने की या उसके अंदर कुछ सहूलतकार होने की या नजर बंद करने की या संगीन गफलत के शिक्के तो आप ऐड कर दें, लेकिन अगर आप उनके ऊपर भी कत्ल की दफात लगाएंगे तो जाहिर है वो कातिल नहीं। जैसे वो छूट जाएंगे बिलाहर ये भी छूट जाएगा। ये केस को कमजोर करने की बातें हैं। फिर दूसरी बात ये भी है, इतना बड़ा संगीन नौयत का मामला वाजिबा कर दिया गया। क्या रियासत ने अपनी तरफ से कोई दफा लगाई है? कल को दियत देकर लेन देन हो जाता है, ठीक है, इस्लाम में इस बात की गुंजाइश मौजूद है, लेकिन रियासत का भी तो इस्लाम में कोई किरदार है ना कि इस तरह के मुकदमात के अंदर रियासत भी मुद्दई हो। अगर कोई बंदा साहिब असर है, ताकतवर है, जबर करके किसी तरह जोर जबरदस्ती या किसी तरह मना कर दियत दे के मामला कर लेता है, ठीक है, लेकिन रियासत भी इस तरह के संगीन नौयत के जराइम में मुद्दई होनी चाहिए ताकि इस तरह के मुजरमों को करार वाकई सजा मिले। लेकिन ये बात तो हमने कर दी, मुजम्मत की, लेकिन आज मैं एक सवाल लिबरल माफिया और मीडिया से भी करना चाहता हूं। मुफ्ती अब्दुल अजीज ने बेहयाई का काम किया, उलमा ने, मौलवियों ने हर जगह उसकी मुजम्मत की। 26 से ज्यादा टीवी चैनल्स के ऊपर सिर्फ हम बरादरान को मदऊ किया गया। हर बंदा क्या राय है, क्या राय है। ये नूर मुकद्दम को कत्ल किया गया। समाज टीवी को खराजे तहसीन पेश करता हूं, उसके एंकर को, उसकी टीम को। एक टीवी है जिसने मीडिया के ऊपर इस केस को उठाने की कोशिश की है। कहां पूरा मीडिया? अल्लाह की कसम, अगर कोई मौलवी होता, किसी मदरसे से फारग होता, तो आपने कहना था ये तशद्दुद की, ये नफरत की, ये तासुब की तालीम इसको मदरसे से मिली है, पूरा मीडिया सर उठा लेता। आज वो मौलवी नहीं है, आज वो मजहब का नुमाइंदा नहीं है, इसलिए ये उसका जाती फेल है। कभी मौलवी या मजहब का मुतल्लिक बंदा जुर्म करता है, आप पूरे मजहब को निशाने तनकीद बनाते हैं, हदफ तनकीद बनाते हैं, हत्ता के मजहब को मुहर्रक बयान करते हैं और कहते हैं मजहबी जुनूनियत ने इसको इस हाल में पहुंचाया है। कहां गया आपका इंसाफ, कहां गया आपका अदल? आज एक लिबरल माफिया के गंदे अंडे ने, ये वो लोग हैं जिन्होंने अपनी ट्वीटें भरी हुई थी किस बारे में? कुर्बानी का बकरा ज़बा नहीं होना चाहिए, बड़ा जुल्म हो रहा है। उस बदबख्त ने एक औरत को जिंदा ज़बा कर दिया। ये लिबरल माफिया की हकीकत है। आज लिबरलिज्म क्यों सारे का सारा मौजूद बहस नहीं बन रहा? आज इंसानियत का, जिसको तुमने मजहब बनाया, ये इंसानियत है। हम ब्लेमिंग द विक्टिम नहीं करते, लेकिन नूर मुकद्दम जिस क्लास से ताल्लुक रखती थी, वो मेरा जिस्म मेरी मर्जी के नारे लगाने वाली थी, फिर भी मौलवी सबसे पहले एहतजाज कर रहा है कि उसके कातिल को कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाए, उसके कातिल को फांसी पर लटकाया जाए। आप मेरा जिस्म मेरी मर्जी वालियां कहेंगी नहीं, कैपिटल पनिशमेंट नहीं होनी चाहिए। ये मेरा जिस्म मेरी मर्जी के नारे नहीं है, ये मेरा जिस्म तेरी मर्जी के नारे हैं। ये पूरे का पूरा नारा इसी के ऊपर बुनियाद रखता है, मेरा जिस्म मेरी मर्जी नहीं, मेरा जिस्म तेरी मर्जी। ये सारे का सारा कल्चर, ये फितना और फसाद का कल्चर, क्या आईजी इस्लामाबाद को नहीं पता कहां से मनशियात आ रही है, कहां से ये गंदे धंधे चल रहे हैं? एक दिन में चाहे पकड़ सकते हैं, पकड़ना चाहिए। जिस तरह आईजी पंजाब जैसे भी हैं, जिनकी भी हुकूमतें हैं, जो बात अच्छी हो उसकी तायीद करनी चाहिए। उन्होंने हरासमेंट का एक सेल कायम किया है,
کہ اس نمبر پہ کال کرو، جو بھی جنسی ہراسگی کا کیس ہوگا آئی جی سنے گا۔ اسلام آباد کے آئی جی کو بھی یہ کام کرنا چاہیے، اس کو بھی چاہیے کہ یہ منشیات کے اڈے آج بتائیں، اگر یہ ظاہر جعفر کسی مدرسے سے فارغ ہوتا تو سارے مدرسے کو نہیں، اسلام کو نشانہ بنایا جاتا۔ آج آپ یہ لبرل مافیا کا سرغنہ ہے جس نے یہ کام کیا، آج یہ سرغنہ نے کام کیا تو یہ اس کا ذاتی فعل ہے، یہ اس کا ذاتی عمل ہے، ٹھیک ہے، ہم آپ کے ساتھ ہیں اور آپ کو اس بات کی دعوت دیتے ہیں اگر یہ رویہ رکھنا تو دو طرفہ رکھا کرے۔ جس طرح مجرم ہوتا ہے، چاہے مولوی ہو چاہے لبرل ہو، آئیں اس فلسفے کے اوپر اکٹھے ہوں، اگر کبھی کوئی مذہبی جرم کرے تو پورے اسلام کو نشانہ نہ بنایا کیجئے، کیونکہ ہم یہ بھی جائز نہیں سمجھتے۔ اگرچہ دل کے اندر بہت سی باتیں ہیں، ٹھیک ہے، لیکن یہ کہتے ہیں یہ مجرم ہے، پورے لبرلزم کو ہدف تنقید نہیں بناتے، لیکن آپ کے سامنے اس لبرلزم کی حقیقت تو سامنے آ گئی نا۔ یہ وہی لڑکا ہے، یہ وہی لڑکی ہے جو عورت مارچ کے اندر عورت کے حقوق کے نعرے لگاتے ہیں۔ یہ عورت کے حقوق کے نعرے نہیں لگاتے، اصل میں یہ عورت کی آزادی نہیں چاہتے، یہ عورت تک جانے کی آزادی چاہتے ہیں، اور اس نے ثابت کر دیا کہ وہ کیا چاہتا تھا اور کس طرح دردناک طریقے سے، اور حیرانگی ہوتی ہے۔ بات آئیے تو چلو یہ بھی کہہ دیتا ہوں، جس طرح آپ سمجھتے ہیں وہ مذہبی جنونی جنہوں نے ذبح کیا تھا اور آپ نے ویڈیوز چلائی تھی، جس طرح وہ سنگین جرم ہے، اس طرح کسی لبرل بندے کا بھی گردن کاٹنا اتنا ہی سنگین جرم ہے، اس کے ساتھ بھی آہنی آٹوں سے لپٹا جائے۔ آپ دیکھیں گے میڈیا خاموش پڑا ہے، سوشل میڈیا پہ چند لوگ اس کے حق میں آوازیں اٹھا رہے ہیں، اور پھر بلیمنگ دا وکٹم بھی ہو رہا ہے، اور بلیمنگ دا وکٹم نہیں ہونا چاہیے، ہم مانتے ہیں، لیکن ہمیں ماں باپ کو یہ تلقین اور تدریس تو دینے کی ضرورت ہے نا کہ اپنی بچوں کے اوپر نظر رکھیں۔ آپ کی بچیاں کیا کر رہی ہیں، آپ اپنے بچیوں کو کس ماحول میں پرورش دے رہے ہیں، آپ نے ان کو کتنی اتھارٹی دے دی ہے۔ وہ بیچاری چیختی چلاتی رہی آخر تک، کبھی ڈرائیور کو میسج کر رہی ہے، کبھی اپنے رشتہ داروں کو میسج کر رہی ہے، لیکن کلچر ایسا ہے، نو انٹرفیرنس، ایک دوسرے کے پرائیویسی میں مداخلت نہیں ہونی چاہیے۔ یہ پرائیویسی میں مداخلت نہ کرنے کا نتیجہ آپ کے سامنے آ گیا ہے، حتیٰ کہ اس کے دوست بھی، باپ بھی فون کر رہا ہے کہ یہ بچہ اب ظلم کے اوپر اترا ہے، اس کو روکو۔ نہیں جی، پرائیویسی ہے، ان کی ذاتی معاملہ ہے، ان کا آپس میں تعلق ہے۔ یہ حیوانیت اور درندگی کے تعلق، یہ مادر پدر آزادی مشرق میں نہیں چل سکتی۔ خدا کرے کہ میری ارض پاک پہ اترے وہ فصل گل کہ جسے اندیشہ زوال نہ ہو۔ ظلم اور بربریت کا یہ واقعہ، اس قاتل کو بھی اسی طرح چوک کے اوپر لٹکا کے سزا دینی چاہیے، کوئی لمبے چوڑے ٹرائل کی ضرورت نہیں ہے۔ حدیث سے ثابت ہے، قرآن سے ثابت ہے، اقرار جرم اکیلا ساری گواہیوں کے اوپر باری ہوتا ہے۔ اور پھر اسلام کا ایک کلیہ آپ کے سامنے پہلے بھی رکھا تھا، واقعاتی شہادت اور سیکنڈری ایویڈنس، اگر کسی کو ملزم بناتے ہوں پھر اس سے جبری قرار بھی کروایا جائے گا۔ عبداللہ ابن عمر کا واقعہ آپ کے سامنے ہے، حضرت عمر نے کیا کہا تھا کہ یہودیوں کے علاوہ اس کے ہاتھ کوئی نہیں توڑ سکتا، ان کو مناؤ۔ مان گئے، انہوں نے ہی توڑے تھے، تو اس ملزم کو بھی اقرار کروا کے اس کو قرار واقعی سزا دے